अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उर्दू न्यूज़ इंडिया के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन को खुश आमदीद। दोस्तों, मैं हूँ एहतिशाम निज़ामी कासमी। इस वक्त हम मौजूद हैं जमीयत उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी सूबा उत्तराखंड के दफ्तर शमीम साबरी कॉलोनी में। मेरे पीछे आप ये दफ्तर देख सकते हैं, ये जमीयत का दफ्तर है। शमीम साबरी कॉलोनी पिरान कलिया शरीफ में मौजूद है। अभी कुछ दिन पहले मौलाना अरशद मदनी साहब यहाँ पर आए थे। इस जमीयत के दफ्तर का इफ्तिताह हुआ था, उद्घाटन हुआ था। आज यहाँ पर एक अहम प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है। आपको ये बताएं कि जमीयत अब एक कोचिंग सेंटर का कायम कर रही है, बाकायदा कर चुकी है। इस जमीयत के दफ्तर में एक अलजमीयत कोचिंग सेंटर के नाम से नाम रखा गया है और ये यहाँ पर एक कोचिंग सेंटर चलेगा। और यहाँ पर बहुत सारे आला अधिकारी आए हुए हैं, सरकारी अधिकारी भी मौजूद हैं, कुछ उलमाए किराम भी मौजूद हैं, टीचर्स मौजूद हैं। तमाम लोगों से हम बात करने की कोशिश करेंगे कि इस कोचिंग सेंटर में किस तरह के बच्चों को आला तालीम दी जाएगी। जो आला तालीम हासिल करने वाले हैं उनको तैयारी कराई जाएगी। वो कौन तलबा होंगे, क्या तरीक़ाए कार रहेगा और क्या टाइम टेबल रहेगा। तमाम बातें हम जानने की कोशिश करेंगे जमीयत के ज़िम्मेदारान से। तो तमाम देखने वालों से गुजारिश है, ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है। आप हमारे साथ बने रहें, इस वीडियो को आखिर तक देखें। पर अंदर प्रोग्राम हो रहा है। हम उन तमाम हजरात से जो इस प्रोग्राम में आए हुए हैं मेहमान खुसूसी के तौर पर, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे और पूरी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। सभी से गुजारिश है इस वीडियो में आखिर तक बने रहें, तमाम लोगों तक, सभी आसपास के तमाम मुसलमानों तक इस बात को पहुंचाने की कोशिश करें और दुआ कीजिए अल्लाह ताला ये जो कदम उठाया गया है बच्चों की तालीम के लिए, अल्लाह ताला इसमें कामयाबी व कामरानी अता फ़रमाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख सकते हैं ये बैनर, इसी बैनर के तले यहाँ पर जमीयत का ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है अलजमीयत कोचिंग सेंटर के नाम से। हमारे साथ जनाब शाहनज़र साहब मौजूद हैं, जमीयत के उत्तराखंड के तर्जमान भी हैं, सीनियर सहाफ़ी भी हैं, हाफिज़ कुरान भी हैं, माशाल्लाह काफ़ी सरगर्म हैं। शाहनज़र साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया आपका कि आपने हमें काबिल समझा कि हम आपसे बात करें। जी, शुक्रिया आपका बहुत बहुत। शाहनज़र साहब, जमीयत कोचिंग सेंटर के नाम से यहाँ पर उद्घाटन हुआ है। जमीयत के दफ्तर में हमने पहले दफ्तर दिखा दिया है लोगों को, तमाम बातें हमने रख दी है। अब असल तफसीलात आप देंगे, किस तरह का सेंटर है, किन बच्चों को तालीम दी जाएगी और इसको कायम करने के क्या मकासद है, थोड़ा सा बताइएगा। जमीयत की आप तर्जमानी कर रहे हैं। जी, आपको याद होगा कि अभी हाल ही में जमीयत उलमा हिंद का हमारा सूबा उत्तराखंड का एक इजलास यहीं इसी कलिया शरीफ में हुआ था, जिसमें हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब तशरीफ़ लाए थे। तो उसमें एक तजवीज़ ये पास की गई थी कि हम जो छोटे बच्चे हैं, जो 5वीं 6वीं 7वीं 8वीं क्लास के बच्चे पढ़ने वाले हैं, उनकी तालीम का कोई इंतज़ाम करेंगे। उसी तजवीज़ के बाद हमने दायित्व फाउंडेशन देहरादून में एक ट्रस्ट है, उनसे रब्ता किया। वो प्रोजेक्ट बुनियाद के तहत बहुत सारे छोटे छोटे कोचिंग चला रहे हैं। तो उनके साथ मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ कलिया शरीफ में एक प्रोजेक्ट बुनियाद की शुरुआत की गई है। इसका मकसद ये है कि जो बच्चा हमारा 6ठी क्लास में पढ़ रहा है, 7th क्लास में पढ़ रहा है और 8th क्लास में पढ़ रहा है, उसकी बुनियाद को इस कदर मजबूत कर दिया जाए ताकि जो आने वाले वक्त में उसको कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम देना है, कोई प्रतियोगी परीक्षाएं देनी है। जैसे कि आपको मालूम ही है, आज के वक्त में कोई भी अच्छी आप एजुकेशन लेंगे तो उसका एक एग्ज़ाम होता है। आपको अगर डॉक्टर बनना है तो उसके लिए आपको नीट की तैयारी करनी होगी, आपको आईएएस बनना है, पीसीएस बनना है तो उसके लिए आपको यूपीएससी का एग्ज़ाम देना होगा। ऐसे ही आपको सरकारी मुलाजमत में जाने के लिए तमाम तरह के एग्ज़ाम देने होंगे। उन एग्ज़ाम देने की जो तैयारियाँ हैं वो होती है 12वीं के बाद। लेकिन एक तजर्बा ये सामने आया है कि जो बच्चा जिसके घर का माहौल तालीम का नहीं है, या ख़ासकर मुसलमानों में जहाँ तालीम की फ़ीसद कम है, उनके बच्चों को वो माहौल नहीं मिल पाता कि उनकी जो बुनियाद है वो इस कदर मजबूत हो कि जो दूसरे लोग हैं, जो दूसरे अफराद हैं, उनके मद्दे मुकाबिल वो कंपटीशन में बैठ सकें। उसी के तहत दायित्व फाउंडेशन के जो साथी हैं उन्होंने मिलकर एक प्रोजेक्ट बुनियाद की ईजाद किया कि हम ऐसे बच्चों को जो कमज़ोर हैं, आर्थिक तौर से कमज़ोर हैं, पढ़ाई में कमज़ोर हैं, उनको मजबूत तालीमी निज़ाम से जोड़ने के लिए उनको 6ठी क्लास से लेकर ही शुरुआत करेंगे। तो देहरादून में भी माशाल्लाह से इस तरह की कोचिंग चल रहे हैं। तो आज यहाँ इसकी शुरुआत की गई है। इसमें वो बच्चे आएंगे जो सरकारी स्कूलों में या कॉन्वेंट स्कूलों में 6ठी से लेकर 8वीं तक पढ़ रहे हैं। इसमें साथ साथ में हमने 2 चीज़ें की हैं।
جہاں ہم آپ کو سائنس پڑھائیں گے، میتھ پڑھائیں گے اور انگلش پڑھائیں گے. یہ 3 سبجیکٹ ہم آپ کو NCERT کے پڑھائیں گے، آپ کا ICSE بورڈ ہو، CBSE بورڈ ہو یا اتراکھنڈ بورڈ ہو. اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ آدھا گھنٹہ ہم آپ کو قرآن کریم سے بھی جوڑیں گے اور دینیات بھی سکھائیں گے، تاکہ ہمارے بچوں کا عقیدہ بھی درست رہے، ان کا ایمان بھی محفوظ رہے، اور وہ جو مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم لے رہے ہیں، دنیا کی طرف ان کی زندگی پروان چڑھنے والی ہے، وہ بھی ان کی بہترین بنے، اور وہ ایک اچھے شہری بنے، ایک اچھے انسان بنے. اور تعلیم ایک ایسی چیز ہے، اگر انسان کے پاس ہوگی تو وہ ایک بہترین انسان ہوگا، اور جب بہترین انسان ہوگا تو اس کے لیے سارے راستے انشاءاللہ تعالی ہموار ہوتے چلے جائیں گے. تو یہ وہ بات ہوگی جیسے کہ وزیر اعظم صاحب کا بھی کہنا ہے کہ ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ، تو وہی کام جمعیت کر رہی ہے. جی، جمعیت تو بہت پہلے سے کر رہی ہے. جمعیت پچھلے تقریباً 4 سالوں سے اسکالرشپ دے رہی ہے ایسے بچوں کو جنہوں نے کسی بھی کلاس میں 70% سے زیادہ نمبر لیے ہیں. اگلی کلاس میں اگر وہ پڑھنے کے لیے ان کے پاس فنڈ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، اور وہ پڑھنا چاہتے ہیں، تو جمعیت ان کے لیے مالی تعاون کرتی ہے. مرکزی جمعیت کرتی ہے، تقریباً 4-4.5 کروڑ روپے سالانہ اس کا بجٹ ہے. اتراکھنڈ کی یہ ایک پہلی پہل ہے. تو یعنی اتراکھنڈ کی جمعیت نے بھی شروع کیا ہے کہ وہ غریب اور مستحق بچوں کو یہاں جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ اپنی غربت کی وجہ سے نہیں کر پاتے، تو ان کی مدد کرے گی، ان کو تیاری کرائے گی. جی، انشاءاللہ تعالی جمعیت اس پہ کام کرے گی، لیکن فی الوقت ہم نے یہ چھوٹے بچوں کے لیے شروع کیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا جو جمعیت علماء ہند کا یہ دفتر ہے شمیم صابری کالونی میں، ماشاءاللہ سے اس میں یہ پروجیکٹ بنیاد آج شروع ہو گیا ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ سے دعا کیجیے گا، ہم بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالی تمام تر جو مشکلات ہیں ان کو دور فرمائے. ہمارا ارادہ یہ ہے کہ یہاں لائبریری بنائی جائے، تاکہ بہت سے بچے ایسے ہیں جو پڑھنا چاہتے ہیں، لائبریری دور ہیں، گھر کا ماحول اس طرح کا نہیں ہے جہاں پر وہ پڑھ پائیں، کتابیں بہت مہنگی ہیں. تو ہم یہاں ایک لائبریری انشاءاللہ تعالی قائم کریں گے، اور وہ یہ سب کچھ فری آف کاسٹ رہے گا، مفت میں تعلیم دیجیے گا. اور لائبریری کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک ارادہ یہ بھی ہے کہ یہاں پر ہم کچھ کمپیوٹر لگائیں، تاکہ بچے، آج کا جو دور ہے وہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے، AI کا زمانہ ہے، ہر چیز ڈیجیٹل ہو رہی ہے. اور ہماری حکومتیں بھی یہ چاہ رہی ہیں کہ بھائی جو بچہ ہے اس کے ہاتھ میں ایک، جہاں وہ مذہبی تعلیم حاصل کرتا ہے، وہ مذہبی آراستہ سے رہتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ عصری تعلیم بھی لے. حکومت کے جو نظریہ ہے، ہم اس نظریے کی بھی قدر کرتے ہیں، اور ہم اسی نظریے کو آگے بڑھاتے ہوئے اس بات کو یہاں پر آج قائم کر رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو ایمانی تشخص بچاتے ہوئے عقیدے کی پختگی کے ساتھ عصری تعلیم سے آراستہ کرنے کا کام کریں گے. آخری سوال، یعنی جو کلیر شریف کے آس پاس کے گاؤں ہیں، شہر ہے، قصبات ہیں، تو ان تمام بچوں کو، ان کے والدین کو آپ ترغیب دلائیں گے، کہنا چاہیں گے کہ وہ یہاں پر پہنچے اور اس سے فائدہ اٹھائیں؟ الحمدللہ آج کا جو یہ پروگرام تھا وہ اسی مقصد کے اوپر تھا. آس پاس کے 2-3 گاؤں کے یہاں افراد موجود تھے، ان کے سامنے یہی بات کی گئی ہے کہ بھائی الحمدللہ جمعیت علماء ہند نے ایک یہ شروعات کی ہے. اب آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس پیغام کو گھر گھر تک پہنچائیں. جو بچے مستحق ہیں، تعلیم سے دور ہیں، تعلیم لینا چاہتے ہیں، ان کی کچھ مجبوریاں ہیں، تو آپ ان تک یہ بات پہنچائیں، ان کو یہاں پر پہنچانے کے راستے بنائیں. تو یہ بات ہم نے آج عوام سے کی ہے. یہ ایک آج پوسٹر بھی جاری کیا گیا ہے. انشاءاللہ تعالی یہ پوسٹر ہم تمام جو ہمارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر لوگوں کی آمد و رفت زیادہ ہے، اسکول ہیں اور جو دوسرے تعلیمی ادارے ہیں، ان کے آس پاس اس کو ہم چسپاں کریں گے. ہمارے جو مساجد ہیں، مکاتب ہیں، مدارس ہیں، وہاں پر بھی اس کو ہم لے جائیں گے اور وہاں اس کو چسپاں کریں گے، تاکہ ہماری یہ بات دوسرے لوگوں تک پہنچے، عوام تک پہنچے. اور ہم خاص کر آپ سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ آپ ہماری اس بات کو عوام تک پہنچائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی سے کام لینے کی کوشش کی ہے. ایک اچھی پہل آج ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پختگی عطا فرمائے اور عوام کو اس کے فیض دیر تک پہنچاتے رہیں. بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ جناب شاہ نظر صاحب، میں نے آپ کو بتایا سینئر صحافی ہیں. تو آپ سے گزارش ہے آپ اس میں توجہ دیجیے گا، اور یہاں جمعیت کا جو دفتر ہے شمیم صابری کالونی، پیران کلیر شریف، ضلع ہریدوار میں، یہاں پر پہنچے، اپنے بچوں کا اندراج کرائے اور ان کو یہاں پر پڑھنے کے لیے بھیجے. انشاءاللہ تعالی اس کے اچھے نتائج آپ کو دیکھنے کو ملیں گے.
آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں, بہت اہم ویڈیو ہے اور بہت اہم جانکاری آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. ہم اس کو بھی اسکرین پر دکھا دیں گے, اس میں جو نمبرات ہیں وہ بھی دکھائیں گے. آپ تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں, کیسے آنا ہے, کیسے اندراج کرانا ہے, آپ خود تفصیلات معلوم کریے گا. یہاں پر نیچے اس میں نمبرات ڈلے ہوئے ہیں, آپ ان سے رابطہ کیجیے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم.